हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने ब्लॉग लंदन टॉक के साथ आपके खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज करता हूं। नाजरीन, बड़ी खबर तो ये है कि आज आपके भाई को भी बड़ी तरह किस्म की धमकियां दी गई पाकिस्तान से टेलीफोन करके, और ये कहा गया कि अगर पाकिस्तान आओगे तो तुम्हें भी नंगा करके मारेंगे क्योंकि तुम भी इमरान खान के बलूंगड़े हो। ये लफ्ज इस्तेमाल किया एक पठान भाई ने। अब न जाने कहां से बोल रहे थे, पाकिस्तान का नंबर आ रहा था। मैं अपनी टीम को कहूंगा नंबर भी स्क्रीन पर दिखाएं और उनकी ऑडियो भी आपको सुनाएं जिसमें वो नंगा करके मारने की धमकियां दी जा रही हैं। ये तो एक अहम खबर है जिससे आपको आगाह करना है, लेकिन इससे भी एक बड़ी और अहम खबर यह है कि मरियम नवाज और शहबाज शरीफ के रास्ते मुकम्मल तौर पर आज जुदा हो गए हैं। और कल जो गुजर गया है उस दिन उन्होंने अपने लेटर पैड और मोनोग्राम से अपने बाप की तस्वीर लगाकर अपने चचा की तस्वीर हटा दी है। इससे ये जाहिर होता है जो बात हम बड़े अरसे से करते चले आ रहे थे कि शीन नून से शीन निकलेगी, अब वो बात बिल्कुल वाज़े तौर पर सामने आ गई है। नाज़रीन, इसके साथ साथ अब ऐसे हसास मामलात को छेड़ रहे हैं कि जिनके छेड़ने से इनकी अपनी बेइज्जती होगी। यानी जस्टिस रिटायर्ड साकिब निसार को अब ये छेड़ना चाह रहे हैं और जस्टिस साकिब निसार ने कहा कि मेरी आने वाली किताब तमाम पोल खोल देगी। और मेरा भी ये कहना है कि अगर इनकी जिद्दें बाज ना आई तो जस्टिस साकिब निसार इनके ऐसे ऐसे पोल खोलेंगे कि इनको मुंह छुपाना मुश्किल हो जाएगा। इनको चाहिए कि अगर अपने वालिद साहब से मरियम साहबा जाकर पूछें कि उनके दादा ने जस्टिस साकिब निसार के बारे में क्या कहा था, उनकी वकालत, उनकी दयानत, उनकी अमानत के बारे में किस कदर मोतरफ थे वो मियाँ मोहम्मद शरीफ, तो उनको पता चलेगा कि इनके बारे में बात करना कितनी बदतमीजी की बात है। जस्टिस साकिब निसार एक प्रोफेशनल और एक मंजे हुए वकील और जज हैं। उन्होंने तो बल्कि अवाम की, उस गरीब अवाम की आवाज़ बने जो अस्पतालों में जाके इलाज नहीं करा सकते थे, जिनसे 25-25 लाख रुपया अस्पताल की फीस के नाम पर लिया जा रहा था। इसके साथ उन्होंने कई ऐसे सो मोटो एक्शन लिए जिससे कई गरीब लोगों को फायदा हुआ। तो अगर ये उनके बारे में भी कुछ करना चाहते हैं तो मेरे ख्याल में इनको करना चाहिए। और अगर जस्टिस साकिब निसार ने अपनी जुबान खोल दी तो फिर इनको कहीं भी मुंह छुपाने को जगह नहीं मिलेगी। दूसरी तरफ नाजरीन, जैसा कि आप तवक्को कर रहे होते हैं कि मैं आपको लंदन की खबर सुनाऊं, लंदन में मियाँ बीमार शरीफ क्या कर रहा है, आइए देखते हैं। शॉपिंग करने गए हैं बेंटले गाड़ी में, कहाँ गए और फिर अवाम ने उनके साथ क्या सलूक किया, निक्कर भी खरीद कर नहीं आ सके। आइए पहले वीडियो देखें, फिर मैं आपको बताऊंगा कि मुंह पर अंडरवियर क्यों पहने रखते हैं। Nawaz Sharif, I don't believe it. ये देखो, वाह, आजा इसके बाप की क्या कर रही है। नवाज शरीफ, I don't believe it. जी तो नाजरीन, आपने देखा ये एक मज़ा खेज बात है। मियाँ बीमार शरीफ जब भी बाहर निकलते हैं तो एक मास्क जो चंद माह पहले कंपल्सरी था पहनना, उसको पहन के रखते हैं। लेकिन इनको पता नहीं है कि नाला कहाँ बांधा जाता है, शलवार की लंबाई क्या होती है। और मास्क जो है वो हमेशा नाक की हड्डी के ऊपर बांधा जाता है, क्योंकि कहने वाले डॉक्टर कहते हैं कि जो भी वायरस जाता है नाक के जरिए अंदर जाता है। लेकिन ये तो होंठों तक पहन लेते हैं, शायद नीचे कोई लिपस्टिक लगाई होती है,
لیکن کہنے والے کہتے ہیں کہ یہ ایک انڈرویئر کی دوسری شکل ہے جو یہ چہرے پر باندھ لیتے ہیں. اور انڈرویئر کے حوالے سے تو مجھے یاد ہے کہ ان کا ایک سیکرٹری بھی اس کام کا بڑا ماہر ہے جس کا تعلق قصور سے ہے. وہ پہلے ان کے پاس آنے سے پہلے کیٹ واک میں ماڈلوں کی جو لڑکیاں ماڈل ہوتی ہیں انڈرویئر چینج کروایا کرتا تھا. تو شاید اس کو دیکھ کے انہوں نے بھی منہ پہ انڈرویئر لپیٹ لیا ہے. بہرحال قصہ یہ ہے کہ سینٹرل لندن کے علاقے نائٹس برج میں جو ہے شاپنگ کرنے کے لیے آئے تھے بڑی گاڑی میں, قیمتی گاڑی میں, اس گاڑی میں جس کی قیمت جو ہے غریب نے آٹا بیچ کر, کپڑے بیچ کر, بچوں کی تعلیم کی ضروریات کو پس پشت ڈال کر اپنی جیب سے ادا کی ہے. سرکاری خزانے سے لوٹی ہوئی اس گاڑی کو لے کر جب یہاں آئے تو ان کو ذرا بھی شرم نہیں آئی کہ یہ عمران خان پر توشہ خانہ سے گڑی چوری کرنے کا الزام لگاتے ہیں. خود کیا کیا چوری کیا ہے, کیا کیا مال بنایا ہے کہ آج لندن کی سڑکوں پر بینٹلے میں گھوم رہے ہیں اور مہنگے ترین سٹور پر آ کر شاپنگ کرنے کی کوشش کی ہے. جانے والے تھے ہیرڈز میں لیکن کسی اور برانڈ کے اندر گئے ہیں, پھر اس کے بعد سنا گیا کہ ہیرڈز میں بھی گئے. لیکن ہوا کیا, اصل واقعہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. کئی دفعہ ناظرین ہمیں واقعات مل جاتے ہیں لیکن ان کی ویڈیوز نہیں مل پاتی کسی نہ کسی وجہ سے, کیونکہ کئی یہاں لندن میں ایسی بلڈنگز ہیں جہاں ویڈیو بنانا منع ہے. تو ہمیں جو واقعے کی اطلاع ملی ہے وہ یہ ہے کہ میاں صاحب جو اپنے آپ کو بہت بہادر سمجھتے ہیں جب لندن کے سٹور میں داخل ہوئے تو وہاں پر ان پر پھر چور چور کے نعرے لگ گئے اور بیچارے بغیر کچھ خریدے ہی واپس آ گئے. محترمہ صفدر روان کہتی ہیں میرے باپ سے بہادری سیکھ لے عمران خان. بہادر یہ اتنے ہیں کہ جب سے یہاں آئے ہیں 4 سالوں میں 8 عیدیں ہوئی ہیں. عید الفطر کی نماز, ماں کے جنازے کی نماز, کوئی نماز میں یہ بنفس نفیس شریک نہیں ہوئے. اور اگر بیگم کلثوم کے نماز جنازہ میں شریک ہوئے ہیں تو پچھلے دروازے سے نکل آئے ہیں. خدشہ ہوتا ہے کہ اگر نماز پڑھنے جائیں گے تو لوگ چور چور کے نعرے لگائیں گے. تو یہ ساری صورتحال آپ کے سامنے رکھی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جاتے جاتے آپ کو ایک تہلکہ خیز خبر دیتا ہوں. یہ بھی پاکستان تحریک انصاف کا لونڈا لفاڑا ہے, ان کو بھی ننگا کرنا پڑے گا. یقیناً اگر یہ شخص لندن میں نہیں ہوتا نا تو ان کو بھی ننگا کرنا پڑتا. یہ ننگا ہو جاتا. یہ ایسی حرامزادے اور ایسی جھوٹے اینکر کو لازمی ننگا کرنا چاہیے. وہ کہتا ہے نا کہ بھئی ہمیں ننگا کیے, ہمارا کیا قصور تھا ہمیں ننگی. ان لوگوں نے جو ہے نا صحافت کو ایک دلالی کے طور پر استعمال کیا. خاص طور پر ان لوگوں کی فنڈنگ ہوتی ہے, ان لوگوں کو پیسہ ملتا ہے اور یہ لوگ پاکستان تحریک انصاف کی بات کرتے ہیں. پاکستان بھلے باڑھ میں جائے, پاکستان بھلے نقصان میں گرا جائے, پاکستان ٹوٹ جائے, پاکستان سے لوگوں نے لینا دینا نہیں ہے, صرف ان لوگوں نے پیسے سے لینا دینا ہے. جیسے یہ آروائی کا دیکھیں, جتنے بھی اینکر ہیں وہ صحافت نہیں کر رہے. وہ بھائی اگر آپ لوگوں نے صحافت نہیں کرنے تو جا کے پاکستان تحریک انصاف کو جوائن کرو نا. جیسے عمران ریاض خان ہے, وہ بڑوا دلال جو ہے نا, ان کو ننگا کر دیا. آپ دیکھو نا بال ٹی وی کا دیکھو, سارا دن جو ہے نا وہ لونڈا لفاڑا بنا ہوا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ یہ ہوا ہے, ان کے ساتھ یہ ظلم ہوا ہے, ان کے ساتھ. تو ایسی بغیرتوں اینکروں کو تو ننگا کرنا ہی چاہیے. اور یقین مانیں کہ اس شخص کو بھی جلد ننگا ہوگا. یاد رکھنا, اتنا بےغیرت اینکر ہے یہ لوگ بڑوے دلالوں. آپ کو بھی شرم آنا چاہیے کہ آپ اس طرح ویڈیو شیئر کرتے ہو. کامران خان کو دیکھیں, وہ کہتا ہے نا کہ دھوبی کا کتا نہ گھر کا نہ گاڑ کا. وہ کہیں کا نہیں رہا, جھوٹ پہ جھوٹ بول رہا ہے, جھوٹ پہ جھوٹ بول رہا ہے. لیکن جب وہ اس دن کچھ دن پہلے ان کو ایک کال محسوس ہوا کہ اس دن سے جو ہی بالکل چپ ہو گیا. وہ لونڈا لفاڑا بنا ہے دلال جو ہے نا, وہ بھی عمران خان کا گن گا رہا ہے. اب ظالموں, پاکستان کے بارے میں سوچو, کسی پولیٹیکل پارٹی بارے میں نہیں سوچو. صحافت تو ایک عبادت ہے. عمران خان نے کسی بھی کورٹ میں اب پیش ہونے سے انکار کر دیا ہے اور ان کا کہنا ہے کہ کر لو جو کچھ کرنا ہے.
मैं ਤੁਹਾਡੇ क्या कहते हैं काबू आने वाला नहीं हूं। लेकिन एक बात मुझे बड़ी हैरानगी की नजर आ रही है कि एंकर हजरात को ये पता ही नहीं है कि नाकाबिल जमानत वारंट क्या होते हैं और वो किस तरह से तामील कराए जाते हैं। हम जब तालिब इल्म थे तो हम स्टूडेंट्स यूनियन एक्टिविटीज में कई किस्म के नाकाबिल जमानत वारंट का सामना कर चुके हैं। इसका तरीकाकार ये होता है कि मकामी पुलिस का कोई सिपाही जो आपका दोस्त भी होता है आता है और आपको कहता है कि यार कुछ दे दिला दो तो मैं सुबह 9 बजे तुम्हें कोर्ट के बाहर मिलूंगा, वहां आ जाना, मैं तुम्हारा हाथ पकड़ के जज के सामने पेश कर दूंगा और तुम्हारा केस प्रोसीड होना शुरू हो जाएगा। तुम्हारा वकील कह देगा कि मेरे पास अभी वक्त नहीं है, मैं अगली पेशी पे केस तैयार करके लाऊंगा और जज तुम्हें अगले केस की तारीख दे देगा। लेकिन इतने बड़े बड़े जो डिप्टी कमिश्नर भी रहे हैं और ये जान मकबूल साहब, उनको भी मैंने सुना, औरों को भी सुना, लेकिन किसी को ये तरीकाकार समझ ही नहीं आ रहा। और अगर शिबली फराज साहब ने लिख कर दिया है कि इमरान खान यहाँ नहीं है तो ये आम प्रैक्टिस है। जब हम स्टूडेंट लीडर थे और हमारे पास मुकदमात होते थे तो हम पास खड़े किसी और को कह के लिखवा देते थे कि यार वो बंदा तो कराची चला गया हुआ है। तो ये एक आम प्रैक्टिस है पाकिस्तान में। कोई खास इसमें कोई जो है वो जुर्म नहीं हुआ, कोई खास कानून की खिलाफ वर्जी नहीं हुई। इमरान खान अगर चाहेंगे तो वो अदालत में पेश हो जाएंगे, माजी में भी ऐसा करते रहे हैं। आप फिक्र करें अपने बाप की कि वो कैसे आएंगे, सही सलामत आएंगे या फिर उनको भी बॉक्स के जरिए लाना पड़ेगा। ये फिक्र आपको करने की जरूरत है मरियम साहबा। और आपको ये भी फिक्र करने की जरूरत है कि आप हर उस शख्स को नाराज कर रही हैं जो आपके आबा अजदाद का खैर खा था और आपके साथ मिलकर जदोजहद करता है। चाचे को नाराज कर दिया, मोनोग्राम मिटा दिया है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लेटर पैड से। इससे बड़ी बात क्या हो सकती है। पाकिस्तान आने वाले दिनों में इमरान खान की क़यादत में खुशहाल मुल्क बनेगा और हमारी उम्मीदों पर पूरा उतरते हुए अल्लाह की ज़ात हम पर रहमो करम करेगी। पाकिस्तान जिंदाबाद। आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।